अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस जो है वो दिन ब दिन संगीन से संगीन तर होता जा रहा है। लेकिन आप लोगों ने मुझे शाबाश देनी है, क्योंकि मैंने दूसरे यूट्यूबर्स की तरह ऐसा नहीं किया कि हर 1 घंटे के बाद मैं आपको जो है वो एक उल्टी सीधी सी खबर सुनाऊँ। मैंने हमेशा कोशिश की है कि जामी अंदाज में मुख्तसर व्लॉग में आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दूँ। और सबसे बढ़कर ये कि मेरी एक एक दी हुई खबर जो कि मैंने बहुत अर्ली आपको दे दी थी, मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसके अंदर बहुत बड़े बड़े नाम अभी रिवील होंगे। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि ये डार्क वेब का सिलसिला भी बाद में पता चला था कि जनाब ये मामला कहाँ से कहाँ तक पहुंच चुका है। तो अब उसी चक्कर में आप आए रोज़ जो हैं वो खबरें सुन रहे हैं। और अब जो संगीन खबर मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में अरमगान के हवाले से आई है जनाब, उसने बहुत सारे लोगों को शॉक कर दिया है। लेकिन मैंने ये खबर आपको पहले ही बता दी थी। लेकिन अब क्योंकि लेटेस्ट न्यूज़ है तो आपके साथ शेयर करती हूँ। आपको बता दूँ कि मुस्तफ़ा कत्ल केस में मुलजिम अरमगान जो है वो हवाला हुंडी में भी मुलविस निकला है। और सरकार की मुद्दियत में उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। बल्कि अभी मैं एक रिपोर्ट पढ़ रही थी जिसके अकॉर्डिंगली ये पता चला कि अरमगान जो है जब ये अदालत जाता है ये मुस्कुराता है और ये खुद को ज़हनी मरीज साबित करने की कोशिश कर रहा है ताकि इसको किसी तरह से रिलीफ मिल जाए। लेकिन अगर आप एक लिहाज से देखें तो इसके जो वालिद हैं वो भी मीडिया पर आकर इसी तरह की ऊट पटांग बातें करते थे। यानी जैसे जीन्स बाप के थे बिल्कुल वैसे ही जीन्स बाप के अंदर जो है बेटे के अंदर जो है वो मुंतकिल हुए हैं। अब जनाब मैं एक रिपोर्ट पढ़ रही थी कि 4 से 5 लाख डॉलर्स पर मंथ इस बंदे की इनकम थी। अब आप अंदाज़ा करें कि वो कितना पैसा जो है वो छाप रहा था। अब इस हवाले से आपको मैंने पहले ही बता दिया था कि तहकीकाती इदारे जो हैं इसके अंदर इसकी इन्वेस्टिगेशन चला रहे हैं, क्योंकि ये केस कोई छोटा केस नहीं है, ये डार्क वेब तक जाता है। इसके ताने बाने पूरे कराची के अंदर फैले हुए हैं, पूरे पाकिस्तान के अंदर फैले हुए हैं। तो वफाकी तहकीकाती इदारा जो FIA है उनके मुताबिक मुलजिम अरमगान जो है वो हवाला हुंडी में भी मुलविस निकला है। साथ में ये डिजिटल करेंसी समेत मुख्तलिफ चीज़ों में भी मुलविस निकला है। मुकदमे का जो मतन है उसके मुताबिक जालसाजी से हर माह 3 से 4 लाख डॉलर्स ये कमाता रहा है। और फिर वो पैसे जो हैं ये डिजिटल करेंसी में तब्दील करता था, यानी क्रिप्टो करेंसी में भी ये काम करता था। और मुलजिम के पास जो गाड़ियां हैं वो भी डिजिटल करेंसी की रकम से ख़रीदी गई हैं। FIR में ये इंकशाफ भी किया गया है कि मुलजिम ने अपने 2 मुलाजमीन के नाम पर बैंक अकाउंट्स भी खुलवाए हुए थे। मुलजिम के कॉल सेंटर से जिस उसका बाप जो है वो ये कहता है कि कॉल सेंटर नहीं था, ये मतलब एक सॉफ्टवेयर हाउस था। लेकिन ये जो भी था, बहरहाल मुलजिम के कॉल सेंटर से या सॉफ्टवेयर हाउस से अमेरिका की कॉल्स की जाती थी और कॉल्स के ज़रिए अमरीकी शहरियों से अहम मालूमात भी हासिल की जाती थी, जिसके बाद अमरीकी शहरियों से फ्रॉड के ज़रिए रकम बटोरी जाती थी। आजकल पाकिस्तान में बहुत फ्रॉड है ना, जब आपको कॉल्स की जाती हैं तो आपको कहा जाता है हम फलां इदारे से बात करें पैसे जमा करा दें। तो ये लोग अमेरिका में फ्रॉड कर रहे थे। FIR के मुताबिक फ्रॉड के जरिए निकाली जाने वाली जो रकम है वो मुलजिम अरमगान तक पहुंचती थी। और FIR में ये भी कहा गया कि मुलजिम अरमगान ने 2018 में अपना गैर कानूनी कॉल सेंटर भी कायम किया था और मुलजिम अपने कॉल सेंटर से फ्रॉड का मुनज़्ज़म नेटवर्क चलाता था। कॉल सेंटर का हर फर्द योमिया 5 अफराद से जालसाजी करके पैसे कमाता था। FIR के मुताबिक मुलजिम के पास करोड़ों रुपए की मालियत की 3 गाड़ियां भी निकली हैं। वो गाड़ियां भी इदारों ने अपनी तवील में ले ली हैं, जबकि 5 गाड़ियां वो ऑलरेडी फरोख्त कर चुका था। अरमगान ने वालिद के साथ मिलकर, क्योंकि इससे पहले भी आपको बता चुकी कि वालिद भी उसके साथ जो हैं वो इसमें शाना बशाना शामिल थे, यहाँ तक कि उसका असलहा तक भी उसके वालिद खरीदते रहे हैं। अरमगान ने वालिद के साथ मिलकर हवाला हुंडी के लिए अमेरिका में कंपनी भी बनाई थी। मुस्तफ़ा आमिर के बारे में आप लोग जानते हैं कि 6 जनवरी को उसे अगवा किया गया था और फिर उसके बाद जिस तरह से उसकी बाजियाबी के लिए पुलिस ने छापे मारे और बाद में पता चला कि इसने जनाब अली उसको कत्ल किया। और फिर उसके अलावा कराची का इलाका जो है डिफेंस खयाबान मोमिन जहाँ पर इसका बंगला था वहाँ पर छापा मार के पुलिस ने जिस तरह सब कुछ किया वो सारी तफसीलात जो हैं वो ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ। अच्छा, इसके अलावा आपको एक और बड़ी अहम खबर देनी है। अहम खबर जनाब अब ये है कि मुस्तफ़ा कत्ल केस में इन्वेस्टिगेशन जो टीम है उनके खिलाफ एक्शन के लिए IG सिंध को ख़त लिख दिया गया है कि इन्वेस्टिगेशन टीम के सामने इस बंदे ने पहले माना था कि जनाब ये सब कुछ मैंने किया है, मैं इसमें मुलविस हूँ। और इसने ये कहा था कि आप मुझे कोर्ट में पेश कीजिए, मैं वहाँ पर अपना 164 का बयान भी रिकॉर्ड करवाऊँगा और मैं कन्फेशन भी करूँगा कि ये सब कुछ जो है ये मेरे हाथों हुआ है। लेकिन जब ये कोर्ट में पेश हुआ था तो इसने ना सिर्फ 164 का बयान रिकॉर्ड करवाने से ये बंदा मुकर गया था, बल्कि इसने हर चीज़ से वो इनकारी हो गया था, जिसके बाद इन्वेस्टिगेशन टीम की शामत आ गई थी। अब प्रोसिक्यूशन की जानिब से जनाब मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में
جو پولیس ہے انویسٹیگیشن کے اوپر انہوں نے تحفظات کا اظہار کر دیا ہے۔ کراچی کا علاقہ ڈیفنس میں یہ واقعہ جو پیش آیا، اس کے بعد ذرائع کے مطابق پروسیکیوشن کی جانب سے مصطفیٰ عامر قتل کیس میں پولیس انویسٹیگیشن پر تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے۔ پروسیکیوشن کی جانب سے آئی جی سندھ جو پولیس ہیں ان کو خط لکھا گیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ انویسٹیگیشن ٹیم کے خلاف لیگل ایکشن لیا جائے۔ ارمغان اور شراز نے مصطفیٰ عامر کا بےایمانہ قتل کیا ہے۔ انویسٹیگیشن ٹیم نے پروسیکیوشن کے کیس کو نقصان پہنچایا ہے۔ ملزم ارمغان کے اعترافی بیان سے پہلے پروسیکیوشن نہ تو اس کو بتایا گیا اور نہ ہی اعتماد میں لیا گیا، یہ اس میں کہا گیا ہے۔ خط میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ملزم ارمغان جو ہے اس کا جو اعترافی بیان ہے اس میں ایس ایس پی نے جو ریکارڈ کیا تھا جو کہ قانون کے مطابق قابل قبول ہے۔ انویسٹیگیشن ٹیم جس نے اعترافی بیان کی درخواست دائر کی تھی اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے، کیونکہ انویسٹیگیشن کے اس اقدام سے کیس کو نقصان پہنچا ہے، یہ کہا گیا ہے۔ اور اسی ولاگ میں ایک اور بڑی اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اور وہ یہ ہے کہ ساحر حسن جو کہ ساجد حسن ایکٹر کا بیٹا ہے، جو کہ ان کے ساتھ مل کر یہ سب کچھ کرتا تھا اور منشیات کا اور ویڈ کا کاروبار کرتا تھا، اس کا جو کنفیشنل سٹیٹمنٹ ہے وہ بھی آپ لوگوں نے سن لیا ہوگا کہ اس میں اس نے مان لیا کہ وہ سب کچھ کرتا رہا۔ اس سے پہلے ساجد حسن کہتے رہے میرے بیٹے کے اوپر جو ہے وہ جھوٹا الزام ہے اور یہ وہ سب کچھ ہے۔ اب بہرحال آپ کو بتاؤں کہ ساجد حسن کا بیٹا ساحر حسن جو ہے اس کے خلاف منشیات کی سمگلنگ اور سپلائی کا مقدمہ عدالت نے پولیس کا پیش کردہ عبوری چالان جو ہے وہ منظور کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر شکیل عباسی کے اعتراضات ختم کیے جائیں، یہ کہا گیا ہے عدالت کی طرف سے۔ گرفتار ساحر حسن کے خلاف منشیات کی سمگلنگ اور سپلائی کے مقدمے میں کراچی کی جو مقامی عدالت ہے انہوں نے پولیس کا پیش کردہ عبوری چالان جو ہے منظور کرنے سے انکار کر دیا۔ منشیات کی سمگلنگ اور سپلائی کے مقدمے میں گرفتار ساحر ملزم جو ہے اس کو جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا۔ سماعت کے دوران جو ہے پولیس نے اس کا پیش کردہ عبوری چالان جو ہے منظور کرنے سے انکار کرتے ہوئے واپس کر دیا۔ عدالت نے کہا کہ ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر شکیل عباسی جو ہے ان کے اعتراضات کو ختم کرنا ضروری ہے۔ ملزم ساحر حسن کے تفتیشی افسر نے خاموشی سے عبوری چالان عدالت کے اندر جمع کرایا تھا۔ عبوری چالان کے اندر بازل عاشق نامی جو ملزم ہے اس کو مفرور دکھایا گیا تھا۔ پولیس کے عبوری چالان میں ساحر حسن کی چرس اور ویڈ پینے کی جو خریدنے کی اور پودا کاشت کرنے کا جو ذکر ہے وہ تھا۔ عدالت نے سماعت کے دوران استفسار کیا کہ ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر شکیل عباسی کے چالان کے اوپر اعتراضات کو نظر انداز کیوں کیا ہے، اور اعتراض کے مطابق جو ہے وہ عبوری چالان میں منشیات کی رقم وصول کرنے والے ساجد حسن کے مینیجر کا ذکر کیوں نہیں ہے۔ اعتراض میں یہ بھی کہا گیا کہ عبوری چالان میں ساحر حسن کے بینک اکاؤنٹس جو ہیں وہ شریک ملزمان کا اس میں ذکر کیوں نہیں ہے، اور عبوری چالان میں یہ کیوں نہیں لکھا کہ ساحر حسن منشیات کس سے لیتا تھا، ساحر حسن جو ہے منشیات کس کس کو سپلائی کرتا تھا، یہ بھی ذکر اس کے اندر نہیں ہے۔ اور تفتیشی افسر نے ایک ملزم ہے جی یحییٰ، اس کا نام کالم نمبر 2 میں رکھا، اس کے خلاف بھی کوئی ثبوت نہیں ہے۔ پولیس نے 19 مارچ کو عبوری چالان پیش کیا تھا، اور اس سال فیبروری میں پولیس حکام کے مطابق تفتیشی ٹیم نے ڈیفنس کے مختلف علاقوں میں کارروائیاں کرتے ہوئے ساجد حسن کے بیٹے کو ساحر حسن سمیت مزید 4 لوگوں کو گرفتار کیا تھا۔ تو بہرحال جناب ابھی تک کی تفصیلات کے اکارڈنگلی اتنا ہی، جیسے جیسے فردر اس کیس میں ڈیولپمنٹ ہوگی تو آپ کو آگاہ کرتی چلوں گی۔ ابھی تو آپ نے بہت سیاستدانوں کے نام اس میں سننے ہیں، آپ نے اس میں ابھی تو بہت شوبز کے لوگوں کے نام سننے ہیں، وہ بھی جب منظر عام پر آئیں گے تو آپ کو بتاؤں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے مان۔